Well, sir, welcome to the Quranic Arabic class once again. And this is a new week, and we are going to connect ourselves to the book of Allah, inshaAllah, bifadlillah ta'ala. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فداه أمي وأبي ونفسي خيركم من تعلم القرآن وعلمه. MashaAllah. The best among you is the one who learns the Quran and the other one who teaches it. अभी हम इसको देखेंगे. अच्छा, कुछ पिछले हफ्ते हमने काम किया, कुछ तारुफ हुआ, तो वो आपने क्या याद कर लिया है? असबाब कुछ याद किए? आपका क्या बोलने हैं? फहीम भाई कुछ याद किया? क्या याद किया? कोई थोड़ा बहुत सुना दो. क्या याद किया? ये याद किया हुआ हुमा हूँ आता है? नोट्स है आपके पास? अच्छा, तो ये नहीं किया याद हुआ हुमा? याद किया था, भूल गया. तो वो बिली का हुआ था मिनफी, वो भी भूल गए, उस दिन आए नहीं थे. अच्छा, चलो वो अब ये कब आप याद करेंगे? कल सुना देंगे. ठीक है. आपका क्या करना है? शुएब वो है तुम्हारे पास नोट्स? अच्छा, नोट्स पहला दिन ही. अच्छा, शुएब पे तो ला तस्रीब अलैकुमुल जौम या शेख. अरहम तुमने कुछ याद किया? क्या याद किया? होगा हुमाम आता है? 14 सुनाओ ऊंची आवाज से. हुआ हुमाम या हुमा जिन्ना अंता अंता अंतुमा अंतुम अंती अंतुमा अंतुमा अनामा. शाबाश, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, अहसन अल-जज़ाई फिद दारैन. हाकज़ा या शेख, the way he told. कुरान आपने याद किया? हुवा हुमा हुम या you could not. Why? You had 3 days. अब कब करोगे फिर? कल कर लोगे. तो अभी ये तो नहीं, कोई और तो नहीं इसके अलावा किया? बिली का हुआ था या इन्ना अन्ना का कुछ हिया हुआ. अच्छा, आगे अंता अंता अंती अंतुमा. नहीं, गड़बड़ होगी. ये कल याद करें. आप कल सुनाओगे, पक्की बात है, क्योंकि ये शुरू के जो इसम है ना, इसमें ही चार्ट्स हैं, आगे भी आएंगे. तो अगर ये याद ना किया तो फिर कैसे समझ में आएगी? आपने कुछ याद किया कल? ठीक है, तुम पहले दिन आए यार, अभी नहीं किया. कल सुना दोगे? हसनैन, तुम्हारा नाम क्या है? हाँ, चलो सुनाओ जरा. हुआ माहूम या तुम तो मेरी तरह सुना रहे हो यार. फास्टर, माशाल्लाह. देन आई एम वेरी गुड, शाबाश यार, ग्रेट जॉब. तो ये कल आप लोगों से मैं दोबारा सुन लूँगा. 1 by 1 चार्ट्स को तैयार करें इंशाअल्लाह. विद मीनिंग याद करेंगे तो हम फिर समझ पाएंगे ना कुरान मजीद को. अच्छा, अब आज का जो हमारा सबक है ना, ये एक और जहान आपके ऊपर खुलने लगा है, और आप देखेंगे कि कुरान मजीद आपको किस तरह से उंगली पकड़ के अल्लाह से मिला देगा. तो सबसे पहले आपने ये वर्ड देखना है, अतईन. क्या कहते हैं इसे? अतईन. अतईन, हमजा, ता, या, नून, ये 4 अल्फाबेट्स हैं. 29 में से 4 सिलेक्टिव है कुरान. जब अलिफ, इसे हम तब कहते हैं जब इस पे जेर जबर पेश ना हो तो हम इसे अलिफ कह लेते हैं. जो ही इसके ऊपर अलिफ के ऊपर पेश आ जाए तो कुरान रात में पढ़ाते हैं हमजा पेशू, हमजा लबरा, हमजा जेरी. तो चलो अलिफ, ता, ते नहीं कहना क्योंकि ते उर्दू में है, अरबी में ता. ता ये नहीं कहना, या और नून. अच्छा, ये अल्फाबेट्स जो है ना, ये मिलके एक एक्रोनिम बन रहे हैं. अतईन इसे कहते हैं. जैसे स्कैम्स है, एस से एक नाम साजिद साहब का, के से, ए से, एन से, एस से. तो इसी तरह ये अतईन जो है ये एक एक्रोनिम है, और ये चारों अल्फाज बामानी है, बेमानी नहीं, बामानी है. कैसे? कुरान फाहमी में इनका बहुत अमल दखल है. जैसा कि देखो कुरान में आएगा आलमू, हमजा ज़बर आ, तो इसका मतलब होगा मैं जानता हूं. तो ये जब अलिफ शुरू में आ जाए ना, तो इसका मतलब होगा फर्स्ट पर्सन आई सिंगुलर. आलमू, मैं जानता हूं. अच्छा, अगर आ जाए ना तालमू, तो इसका मतलब है तू जानता है, सेकंड पर्सन.
तालम तू जानता, ये दिस इज वेरी वेरी सिग्निफिकेंट, इसको समझेंगे तो आगे चलना है। यालमु वो जानता है और नालमु हम जानते हैं, बस ये चार ही लफ्ज हैं, अलिफ ता या नून, तो ये अलिफ ता या और नून। तो आलमु मैं जानता हूँ, तालमु तू जानता है, यालमु वो जानता है और नालमु हम जानते हैं, सिंपल एंड प्लेन। अच्छा अब इसकी एक मिसाल और लेते हैं, मसलन हम लेते हैं अब इबादत करना, अबदा याबुदु आबुदु मैं इबादत करता हूँ, हमजा ज़बर आ गई, ताबुदु तू इबादत करता है, याबुदु वो इबादत करता है, थर्ड पर्सन गायब, और नाबुदु हम इबादत करते हैं। कितना आसान हो गया अब ये समझना कि ये अलिफ ता या। अब इसमें एक और सिग्निफिकेंट बात समझिएगा, उबैदुल्लाह व्हाट इज वेरी वेरी सिग्निफिकेंट मिस्टर फरहान, कि ये वाले अल्फाज जिसके शुरू में आ जाएं तो समझ लो वो पास्ट टेंस नहीं होगा, वो माजी नहीं होगा। ये माजी तो नहीं है ना, मैं जानता हूं, तू जानता है, मैं इबादत करता हूं, वो तो अगर माजी होता सुमेत तो क्या होता ये, अगर तर्जुमा में होता, अगर इसको माजी कर दो उर्दू में मैं जानता हूं, उर्दू में मैं जानता था होता ना, तो था तो कहीं भी नहीं आ रहा, क्यों जी फरहान साहब, ये कहीं भी नहीं आ रहा कि ताबुदु का मतलब मैं ये कह रहा हूं तू इबादत करता था। तो इसका मतलब है ये चारों जो हैं ये इसको कहते हैं मुदारे, माजी नहीं, दो ही टेंस है, एक है मादी एक है मुदारे। तो ये अलामत मुदारे इन्हें कहते हैं। अलामत मुदारे कितनी है? चार। कौन कौन सी? अलिफ ता या नून, इनको कहते हैं अतईन। अब मसला आसान हो गया कि अतईन जहां भी आएगा उसका मतलब ये माजी नहीं। हाँ फिर क्या है ये? आइदर प्रेजेंट टेंस और फ्यूचर टेंस और कंटिन्यूअस टेंस। आलमू मैं जानता हूँ, मैं जानूंगा, मैं जानता रहूंगा, सारे मीनिंग है। वो फिर जब आयत में आएगा तो फिर मैं आपसे पूछूंगा, आपको मैंने बताया, तो इसलिए इसको अच्छी तरह आप लोगों ने समझना। अब कुरान की ये सारी मिसालें हैं, कुरान से बाहर तो हमने जाना ही नहीं। आपका क्या गुड नेम है? उमर भाई, समझ आया जो मैंने बताया? क्या समझ में आया? कोई एक आधी बात शेयर करो तो तुम्हें भी समझे। आपने कहा कि अलिफ ता या नून जहाँ होंगे वो हाल की बात होगी। शाबाश, वेरी गुड यार उमर, यू आर ए स्कॉलर। बस उमर ने सही बता दिया। अच्छा अब ये देखो कुरान में आता है उजीबू, कमाल आरिफाना लफ्ज है ये। आपका क्या नाम बताइए? भाई भाई, उजीबू मैं कबूल करता हाँ मैं कबूल करता हूँ। वाह वाह वाह, क्यों? कौन कबूल करता है? मैं। अल्लाह, अल्लाह कबूल करते हैं। कहाँ आया? कुरान में आया उजीबू। कोई बता सकता है उजीबू? हाँ माशाअल्लाह, उजीबू दावत दाई। जब भी कोई दाई मुझे पुकारता है, जब कोई भी दुआ के लिए हाथ फैलाता है, उजीबू, आई रिस्पॉन्ड। वेयर डज अल्लाह से इन द कुरान? कहाँ अल्लाह फरमाते हैं? कौन सी सूरत में? उजीबु दावत दाई इज़ा दआन फलयस्तजीबू ली वलयुमिनु बी लअल्लहुम यरशुदून व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबू। यार क्या बात, इसको दिल पे लिख लो, उजीबू कि मैं जवाब देता हूँ। कितने देखो ना, मैं कहता हूँ कैसा आरिफाना जुमला है, जिंदगी बदल देने वाला जुमला, इंसान को मुज़क्का कर देने वाला जुमला है, उसकी जिंदगी की काया पलट देने वाला जुमला है कि अल्लाह जवाब देते हैं। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। अरे सजाद साहब आ जाए, आ जाए, कोई बात नहीं, लाइट भी आ जाएगी। ये सामने जरा कैमरा पड़ा हुआ है, आप बाहर से आए हैं तो यहाँ भी ठहरते हैं। चल मैं क्या कैमरे में ना बैंड हो जाए। तो उजीबू क्या मतलब है? हाँ तो मैं क्यों आ रहा है इसका तर्जुमा फरहान? हाँ शाबाश, क्योंकि आ रहा है उजीबू। अगर हो जाए युजीबू, युजीबू, तुजीबू तो उसी तरह चेंज होता रहेगा। तो वर्ब से पहले आपने लगाया उजीब। अब अगर मैं ये कहूं अकूलू, उमर अकूलू तो मतलब होगा मैं कहता हूं। अकूलू मैं कहता हूं। काला यकूलू कौलन फहुवा काइल, तो अकूल मैं कहता हूं। और अगर तकूल तू कहता है, नकूल हम कहते हैं, तो तकूल तू कहता है, यकूल वो कहता है, तो अकूल मैं कहता हूं। अच्छा अब ये देखो हम क्या कैसे कुरान पढ़ते हैं? आऊज़ु
बिल्लाह, तो आऊज़ु का क्या मतलब है? मैं पनाह पकड़ता हूँ। कोई यहाँ इस छत तले जो बैठा है जिसको ये क्लियर नहीं है तो सवाल है। सजाद अभी लेट आए हैं, सुने जरा सजाद दोबारा। ये 4 लफ्ज है अलिफ ता या नून, ये अलामत मुदारे हैं। इसका मतलब है कि अगर किसी वर्ब के शुरू में आ जाए ना आलम, तो उसका मतलब होगा मैं जानता हूं, अगर अलिफ शुरू में आ, अगर आ गया ना ता शुरू में तो तू जानता है, और अगर आ गया ना यालमू तो ही नोस, वो जानता है, और अगर आ गया ना या नालमू तो उसका मतलब है हम जानते हैं। अच्छा, अब ये मैंने नीचे मिसालें दी। आबुदू मैं इबादत करता हूँ, ताबुदू तू इबादत करता है, याबुदू वो इबादत करता है, नाबुदू हम इबादत करते हैं। और उजीबू मैं कबूल करता हूँ, सूरा अल बकरा है आयत नंबर 186, ये दिल पे लिख ले, बड़ी मशहूर आयत है ये तो। वाइजा सालका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावत दाई, जब पुकारने वाला मुझे पुकारता है तो मैं उजीबु जवाब देता हूं। जी आप सवाल करें। हाँ, ता और या में यहाँ ये तमीज नहीं की जाएगी, तालमु और मुज़क्कर मुअन्नस दोनों आ जाएंगे। बाकी वो जब हम फेल पढ़ेंगे तो कहाँ कहाँ डिफरेंस आएगा वो हम वहाँ डिस्कस करेंगे। अभी आपने सिर्फ ये जिक्र करना है। गुड क्वेश्चन। अच्छा, अब एक और बात, मैंने आपको 4 ता बताई थी, याद है ना? तो मैंने बताया था ता के ऊपर जबर आ जाए तो इसका मतलब है तू, ता के ऊपर पेश आ जाए तो मैं। अब इन दोनों का फर्क समझो, ठीक है? अच्छा, ये वाली ता जो है ना, ये लफ्ज दे आखिर दे विच आएगा, ये लफ्ज के एंड पे आएगा, समझ आ गया? और ये वाले जो ये अलिफ ता या नून है, ये शुरू में आएंगे। फर्क समझ, ये शुरू में आ रहे हैं, आबुदू ताबुदू नाबुदू याबुदू शुरू में आ रहे हैं। वो आ रहा है सदकत कज़बत राइतु सदक्त, वो एंड पे आएगा। क्लियर हो गया? वो पास्ट टेंस की ता है। अब अगली बार ये पास्ट, इट हैज नथिंग टू डू विद द पास्ट टेंस। समझ आया सजाद? यस सर। कि ये क्या है? ये पास्ट है। हाँ, ये पास्ट है। और ये 4 क्या है? ये प्रेजेंट या फ्यूचर है। वो कॉन्टेक्स्ट में हम देखेंगे, ठीक है? आप दोनों साहिबान क्या गुड नेम है? नूरुल हादी, नूरुल हैदर, नूरुल हादी, नूरुल हादी, वकास। नोट्स है? दोनों के पास नोट्स हैं? मेरे पास नहीं है। अच्छा, नोट्स नहीं है, नोट्स दे देते आपको। इधर रखे थे कहीं भाई नोट्स, या अली साथ ले गए? चलो अभी वो आते हैं तो आपको नोट्स देते हैं। अच्छा, अब नूरुल हादी और आप वकास और आप इकराम भाई, ये हम दोबारा सुने जरा। क्या सुने? ये देखें, ये एक लफ्ज है अतैन, जैसे है ना स्कैन्स, ये इसको अंग्रेजी में हम कहते हैं एक्रोनिम है, ये एक्रोनिम है, ठीक है? मसलन कुछ अल्फाबेट्स मिला दिए तो वन वर्ड, जैसे एलडीए है, वो जरा एब्रिविएशन उसको हम कहते हैं, क्योंकि एलडीए को लडा नहीं पढ़ सकते, उसको हम LDA ही पढ़ेंगे, लेकिन स्कैन्स को हम स्कैन्स पूरा वर्ड बना दिया। ये फर्क है एक्रोनिम में और एब्रिविएटेड वर्ड में। तो ये तो है एक्रोनिम। अब ये 4 अल्फाबेट्स हैं, अलिफ ता या और नून। कितने हैं? अलिफ ता या और नून। अब इसका नूरुल हुदा देखो जरा क्या लिखा हुआ है। आलमु, अलिफ शुरू में आ जाए तो मतलब होगा मैं जानता हूँ। इकराम समझ गए? तालमु तू जानता है, यालमु वो जानता है, नालमु हम जानते हैं। अलिफ आ जाए तो फर्स्ट पर्सन सिंगुलर वकास, आलमु मैं जानता हूँ, आबुदू मैं इबादत करता हूँ। ये देखो, ये अब नीचे दूसरी मिसाल, आबुदू मैं इबादत करता हूँ, ताबुदू तू इबादत करता है, ता तू, और याबुदू वो इबादत करता है सिंगुलर। और याबुदून अगर कर देंगे तो वो सब अरब इबादत करते हैं, क्योंकि वाव नून जमा के लिए आता है। और नाबुदू हम इबादत करते हैं। तो ये याद रखना है, अलिफ का मतलब मैं, ता का मतलब तू, या का मतलब वो, और ना का मतलब हम। क्लियर है यहाँ तक? साथ है मेरे? वेरी गुड, यू आर विद मी ओवर हियर। तो मैंने मजीद ये बताया, उजीबू, अल्लाह कुरान में फरमाता है मैं दुआ कबूल करूं।
हम कुरान में कहते हैं अकूलु कौली हाजा, अक्सर मौलवी साहिबान ये बात कह रहे होते हैं, अकूलु कौली हाजा, मेरी इस बात के बाद, अकूलु मैं कहता हूँ, और आऊज़ु मैं पनाह पकड़ता हूँ, और अगर आ जाए नाऊज़ु बिल्लाही तो हम पनाह पकड़ते हैं। शाबाश। तो अब आपने चीजों को पिक करना शुरू कर दिया है। तो अभी हम इसको दोबारा आयत में भी अब देखेंगे, तो अब आप देखेंगे कुरान से आपकी कनेक्टिविटी इंशाल्लाह बढ़ जाएगी। अच्छा, अब ये एक चार्ट है, आप पहले वहाँ नोट्स में निकालिए जरा पेज, वहाँ पर नोट्स में आपके सामने ये चार्ट होगा, सवाल भी साथ साथ पूछते जाए। सर जी सर, या का आप कह रहे हैं कि वो, हाँ जी, तो या अली या ला, तो वो ये मुखातिब जो आपके सामने मौजूद है उसके लिए नहीं इस्तेमाल होता है? अच्छा, गुड क्वेश्चन। नहीं, वो जो आप कह रहे हैं ना, वो या जबर अलिफ या, वो है ए, वो और है या, वो है मुखातिब करने के लिए अंग्रेजी में उसको जैसे कहते हैं ओ मिस्टर, या अल्लाह, ए अल्लाह, या अली, या अबू बकर, या उस्मान, या मोहम्मद, वो पुकारने के लिए, वो और है, वो ये नहीं है, वो वर्ब वाला नहीं। उसके बाद तो इस्म आ रहा है, या अल्लाह, ओ अल्लाह। क्लियर हो गया ये? अच्छा, ये अब 38 पेज है नोट्स में, 38 पेज। तो 38 पेज पे मुरक्कब इशारी आपके सामने टॉप पे लिखा होगा। तो अब एक मरतबा आप इनको गो थ्रू करें। हादा, ये एक मुज़क्कर मीनिंग भी आगे लिखा हुआ है, हादानी, हाउलाई, ये मैं आपको 2 मिनट दे रहा हूँ, आप पहले इसको गो थ्रू कर लीजिए, फिर मैं आपको इसका समझाता हूँ ये क्या सीन पार्ट क्या है। वेरी वेरी इजी। 38 पे दिखाओ, मैं निकाल So Ron, did you leave your notes at home? Okay, no problem. चलो वापस आ जाओ, काफी है इतना ही। बाकी ये अब आपका होमवर्क है, अभी पिछला होमवर्क की फाइल अप हो गया। वीकेंड इसलिए आया था कि आप लोगों ने ये, अब जिन्होंने इस बात याद नहीं किए, इस वीक में मुझे सुनाने हैं उन्होंने, और आप मुझे व्हाट्सएप पे भी सुना सकते हैं, याद कर लें, और व्हाट्सएप वॉइस नोट में मुझे सेंड कर दें कि सर ये मेरा सबक याद हो गया, देख के ना पढ़ी जाना अल्लाह गवाह है। तो याद करने के लिए देखते जाए, हमने तो अल्लाह के करीब होना है, तो फिर अल्लाह का ग्रुप में कैसे ऐड होना है? जी, ग्रुप में ग्रुप अभी बनाया नहीं है यार, ग्रुप भी बना लेते हैं। वैसे मैं इंडिविजुअल नंबर दे देता हूँ सबको, जाने से पहले याद करा दें। अच्छा, अब आपने क्या करना है, मुझे कैसे सुनाना है, मसलन प्रोनाउन है तो आपने सुनाना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हुवा हुमा हुम, हिया हुमा हुन्ना, अंता अंतुमा अंतुम, अंती अंतुमा अंतुन्ना, अना नानु। तो मीनिंग सुनाना चाहे तो सुना लें पहले फेज में, वरना पहले याद कर लें, फिर बाद में मीनिंग भी याद करें। फिर बाद में सुनाना चाहे तो उसका दूसरा तरीका फिर यह हुवा हुमा हुम, ये 3 सर मुज़क्कर के लिए हैं, और हिया हुमा हुन्ना ये 3 मुअन्नस के लिए हैं, और ये गायब है, और अंता अंतुमा अंतुम ये मुज़क्कर हाजिर के लिए है, और अंती अंतुमा अंतुन्ना ये हाजिर मुअन्नस के लिए, आना नानू फर्स्ट पर्सन सिंगुलर प्लूरल के लिए है। और फिर तीसरी मरतबा मजीद ऐड करना चाहें तो आपके हुआ का मतलब सर होता है वो, हुमा वो 2, और हुम वो सब हो सकता है, और हिया शी, हुमा वो दोनों गायब, और हुन्ना वो सब खवातीन दे। तो इस तरह आप सुना सकते हैं। फिर बीली का वाता मिन पी अनला ताइला, तो ये मैंडेटरी है, इसके बगैर तो चूंकि क्रैश कोर्स है वो तो खत्म हो जाएगा जल्दी से कोर्स। तो अगर आपने यही याद ना किया तो फिर मैं कैसे गारंटी करूंगा कि आप कुरान पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगा। तो आपको इसके लिए मुजाहदा करना पड़ेगा। अच्छा, अब ये समझ लें जो आपके सामने नोट्स हैं, अब नोट्स को छोड़े, इधर देखें, ये इनको अंग्रेजी में कहते हैं पॉइंटर्स, ये इशारे होते हैं, इशारे, ये पॉइंटर्स अंग्रेजी में इशारे, ये इशारा करीब के हैं, ये वो है जो अंग्रेजी में है दिस दैट, जैसे करीब के लिए इशारा है दिस, अरबी में दिस की अंग्रेजी है हाजा राजुल, तो मैं कहता हूँ दिस इज ए बॉय,
हाज़िही इम्राअतुन, तो जब खातून कहेंगे तो फिर ये हाज़िही आ जाएगा। तो हाज़ा ये मुज़क्कर के लिए, हाज़ानी दो के लिए, हाज़ानी कलमानी ये दो कलम है, हाज़ानी बाबानी ये दो दरवाजे हैं, हाज़ानी रजुलानी तो ये दो मर्द हैं, हाउलाई रिजाल ये सारे मर्द हैं, मुस्लिमून मुसलमान है, तो हाउलाई जमा के लिए, ये तीन हो गए मुज़क्कर के, हाज़ा हाज़ानी हाउलाई। अब आ गया ख़वातीन के लिए, मुअन्नस के लिए हाज़िही मतलब हाज़िही इम्राअतुन, हातानी ये दो मुअन्नस के लिए, और हाउलाई जमा वाले सेम है सारे, मर्दों और औरतों के लिए सेम। अच्छा आगे आ गया अब इशारा बाई, ज़ालिकल किताब वो है किताब, ज़ालिकल किताब इशारा बाई। अच्छा ज़ानिका किताबानी दो किताबें हो तो ज़ानिका मुज़क्कर के लिए, उलाइका कुतुब ज्यादा किताबें, तिलका इशारा मुअन्नस के लिए है बाईद, जैसे ज़ालिका इशारा मुज़क्कर के लिए, तिलका बाईद मुअन्नस के लिए, तिलका फिर तानिका दो के लिए, और उलाइका सेम है उलाइका। तो ये 12 अल्फाज हैं, इनको आपने अब असबाब को याद करना है, साथ साथ याद करेंगे तो फिर तो ठीक हो जाएगा। अगर ये कंपाइल हो गया काम, पाइल अप हो गया काम, तो आपके लिए मुश्किल होगी। अब आप मेरे साथ जरा दोहराएं, तो उनको छोड़ दें किताबों को, इधर देखिए। अब आप मेरे साथ दोहराएंगे, हाज़ा हाज़ानी हाउलाई हाज़िही हातानी हाउलाई ज़ालिका ज़ानिका उलाइका तिलका तानिका उलाइका। खलास ये काफी है। अब आपने इसको बस प्रिपेयर करना है, इनके मीनिंग आपको याद होने चाहिए। ये इशारे करीब के 6 हैं मुज़क्कर मुअन्नस, ये इशारे बाईद के 6 हैं मुज़क्कर मुअन्नस। अच्छा अब हम आ रहे हैं अपनी कुरान स्टडी की तरफ। कुरान से पहले मैं आपसे चंद सवालात पूछता हूँ ताकि आपको कुरान के शगफ के लिए मुआविन साबित हों वो सवाल, फिर उसके बाद हम अपनी आया मुबारका मुतालिया करने जा रहे हैं। अच्छा कुरान मजीद में एक खातून है, उनको मलका सबा के नाम से पुकारा जाता है, तो आप बता सकते हैं उनका वाक़या किस सूरत में बयान जी? सूरह नमल में। शाबाश, सूरह नमल कुरान मजीद की सूरह नंबर 27 है, तो वहाँ पर वाक़या बयान हुआ है मलका सबा का, क्वीन ऑफ शीबा, राइट सर। अच्छा आपको पता है एक नबी के साथ 2 ख़वातीन का एनकाउंटर कुरान मजीद में नरेट हुआ, एक स्टोरी बयान हुई, तो वो कहाँ वाक़या बयान हुआ, किस सूरत में और किस नबी के साथ वाक़या पेश आया? हज़रत मूसा, ठीक है उमर साहब, तो किस सूरत में? शुअरा में नहीं। शुअरा का मतलब क्या होता है? क्या जी नहीं, वो तो शूरा है, शूरा और है, ये कह रहे हैं शुअरा, शायर की जमा शुअरा है, पोइट्स। समा आसमान और अर्ज़ ज़मीन, तो ये है सूरा अल-कसस। ववजदा मुम्राअतैनी तज़ूदान, और फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे बात शुरू की, उन्होंने कहा मा खत्बुकुमा, व्हाट इज द मैटर विद यू? क़ालता, दे बोथ स्पोक आउट, उन दोनों ने बात की, उन्होंने कहा कि ला नस्की हत्ता युस्दिरु रियाह, हम पानी नहीं पिला सकती अपने जानवरों को कुएं से जब तक कि until these shepherds move on, तो जब तक ये ना चले जाए। वा अबूना शैखुन कबीर, हमारे अब्बा जी जो है वो शैखुन कबीर है, he has attained an elderly age। तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया, फिर उनके लिए पानी पिला दिया उनको, फसक़ा लहुमा दो के लिए, ठीक है। अब आपको ये पता चल गया कि ये वाक़या सूरह अल-कसस में बयान हुआ। अच्छा किसने शीशे को पानी समझा? एक शीशा था, एक बिल्डिंग थी, मलका सबा ने, वाकई वो
واقعہ وہی، صورت وہی تھی، لیکن وہ وہی ملکہ سبا جب ان کا تخت لایا گیا وہ حدود کی سٹوری کے بعد، تو کیا ہوا کہ وہ جب ان کو کہا کہ انٹر دس پیلس، تو جب وہ داخل ہوتی ہیں تو پھر وہ وہاں پر پاتی ہیں شیشہ، تو اس کو وہ سمجھتی ہیں حسبت لجہ وقشفت عن ساقیہا، اور وہ she uncovers her lower garment، تو وہ جب اس کو اپنے پاؤں کو اٹھاتی ہیں تاکہ وہ پاؤں نہ گیلے ہو جائیں، تو وہ کہتے ہیں یہ تو پانی ہے ہی یہاں، ٹھیک ہے، یہ ملکہ سبا کا۔ اچھا، جنہوں نے دیگیں تیار کی تھی جنات، کس کے لیے؟ حضرت سلیمان، واہ واہ واہ۔ اچھا، ایک شخصیت ہے طالوت اور ایک ہے جالوت، تو اس میں ہیرو کون ہے اور ویلن کون ہے؟ ہاں طالوت، صحیح بات ہے، طالوت جو ہے فہیم بھائی وہ ہیرو ہیں اور جالوت جو ہے وہ ویلن ہے۔ اچھا، کس چیز میں؟ وہ سٹوری ساری سمجھانی پڑے گی آپ کو، بنی اسرائیل، وہ پھر ٹائم لے گی، وہ آپ کو پھر کسی اور ٹائم میں سمجھائیں گے، یہ بھی بات تھی۔ اچھا، ایسے مہمان کس کے پاس آئے جنہوں نے کھانوں کو ہاتھ نہیں لگایا اور میزبان ڈر گیا؟ ہاں، تو کون تھے مہمان؟ ضیوف کون تھے؟ ہاں، ملائکہ تھے، تو وہ آئے تو انہوں نے کھانے کو ہاتھ نہیں لگایا۔ یہ واقعہ کہاں بیان ہوا؟ ویسے ملٹیپل جگہوں پہ بھی شاید آیا ہو، میرے پاس ریفرنس جو لکھا ہوا ہے وہ سورہ ہود ہے۔ سورہ ہود کتنے نمبر ہے؟ 11۔ شاباش، ان اللہ شاکر علیم۔ اچھا، یہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عیسیٰ نے فرمایا کہ میرے بعد ایک نبی آئیں گے اسمہ احمد، یہ کس صورت میں؟ جی وقاص صاحب بتائیں۔ مریم میں نہیں، مریم کتنے نمبر صورت؟ 19۔ آپ کس صورت میں کہہ رہے ہیں؟ جی نور میں نہیں، 28واں پارہ ہے یہ، 28واں پارہ، من بعد اسمہ احمد۔ سورہ صف، سورہ صف میں فرمایا، اپنا بولنا۔ اچھا، چادر لپیٹ کر کون اداس بیٹھا کہ اللہ کو پکارنا پڑا؟ یا ایھا المزمل یا ایھا المدثر۔ اچھا، حابیل اور قابیل میں ہیرو کون ہے؟ پھر پوچھیں گے کیسے ہیرو ہیں؟ یو آر ویری مچ کلیئر، ماشاء اللہ۔ اچھا، 2 یتیم بچے، یتیمینی ذکر آیا، ان کا والد نیک تھا۔ سورہ کہف کتنا نمبر ہے؟ سورہ کہف 15 سورت نہیں ہے، 15 سپارہ نہیں، 13 نہیں ہے، 13 تو سورہ رعد ہے، سورہ نمبر 17 تو بنی اسرائیل ہے۔ تم نے سٹین گن کی طرح سجاد کافی جواب دیا، سارے نشانہ سن کے ہے قریب قریب ہی 18 ہے، سورہ کہف 18 ہے، 18۔ اچھا، کس کا پیالہ گم ہوا اکارڈنگ ٹو قرآن؟ ایک سٹوری بنیامین، حضرت یوسف کا واقعہ میں بیان ہوا، ٹھیک ہے۔ قرآن مجید کی ایک سورت ہے، اب بس آخری سوال ہے، باقی پھر کل دیکھتے ہیں، اس کا نام ہے زخرف، سورہ نمبر 43۔ تو یہ کیا مطلب ہے اس کا؟ بس یہ لاسٹ کوسچن تھا، اب ہم آیات کا مطالعہ کریں۔ مشکل سوال ہے فہیم صاحب، اتنا بھی مشکل نہیں ہے۔ گوگل کر لیں۔ زخرف کا مطلب ہوتا ہے سونا، گولڈ، سورہ نمبر 43۔ زخرف عبید اللہ، اس کا مطلب ہے سونا۔ اور چاندی کو کیا کہتے ہیں؟ اس نام کی صورت تو نہیں ہے، سونا کے نام کی صورت تو ہے، لیکن یہ ورڈ قرآن میں موجود ہے چاندی کا۔ فضہ لڑکیوں کا نام بھی ہوتا ہے، تو فضہ مین چاندی اور زخرف مین سونا۔ اچھا، اب ہم آیات آنے والے دنوں میں آپ لوگوں سے بھی میں سنا کروں گا، تو آپ پریپیئر کر کے آیا کریں، کیونکہ آپ نے خود قرآن پڑھنا ہے، میرا تو آپ کا 30 لیکچرز کا ساتھ ہے نا۔ تو اب میں شروع سے آج کی آیت پہ جاؤں گا، پہلے میں ان کو بھی ٹرانسلیٹ کروں گا، اردو میں بھی اور پھر انگلش میں بھی اس کو کر دوں گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام را، these are the code words، لا یعلم مرادها الا اللہ۔ تلک جو آج پڑھا، یہ کیا ہے؟
इशारा है, मुअन्नस का इशारा है, तिल का तानी का वहां लिखा होगा, तिल का तानी का उलाई का, तो ये इशारा बाइफ के लिए है और मुअन्नस के लिए आता है। लेकिन जो बैदुइन अरब्स हैं वो इसको करीब के लिए भी इस्तेमाल कर लेते हैं, जमा के लिए। ये मैं आपको आने वाले वक्त में आहिस्ता आहिस्ता चीजें समझाऊंगा। अभी समझे कि ये इशारा है, ये पॉइंटर है। अब आपको ये पता चल गया कि ये कोड वर्ड्स हैं, ये पॉइंटर है। तिल का कोड वर्ड्स का मतलब ये है कि इनका मीनिंग वाज़े नहीं किया गया कुरान में और हदीस में। ला यालमु मुरादुहा इल्लल्लाह, इनका मानी अल्लाह ही जाने। तो इससे हमने आगे चले जाना है। कुरान मजीद की मैंने अर्ज किया था ना, अक्सर सूरतें इससे शुरू हो रही है। सूरह अल बकरा अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन। उससे अगली आले इमरान भी अलिफ लाम मीम, वो भी इसी से शुरू हो रही है। फिर सूरह मरियम का भी जिक्र कर रहे थे, उसमें 5 ये हुरूफ मुक़त्तआत आए हैं इकट्ठे। और फिर सूरह शूरा का जिक्र कर रहे थे, उसमें 2 आयतों में ये आए हैं। तो इनका मानी को छोड़ के आगे चलिए। तिल का ये आयात, आयत की जमा, ये आयात है अल किताब अल मुबीन। अल किताब अल मुबीन में मैं बता चुका हूं आपको कि जिन्स, अदद, वुसअत और आराब एक जैसे होंगे। ये वक्त आने पे जो नए बच्चे हैं उनको हम साथ मिला लेंगे। फिलहाल 2 बातें याद रखें। अल जिस लफ्ज के साथ लग जाएगा वो इस्म होगा, यानी नाउन होगा भाई फहीम साहब, और दूसरा वो प्रॉपर नाउन होगा, वो कॉमन नाउन नहीं होगा। तो अल किताब और अल मुबीन, ठीक है। अच्छा, अब यहां से हम आगे चलते हैं। इनको अंग्रेजी में तर्जुमा सुन ले। अलिफ लाम रा, दीज आर द कोड वर्ड्स। तिल का आयात, दीज आर द वर्सेस। तिल का आयातुल किताबिल मुबीन, दीज आर द वर्सेस ऑफ ए क्लियर बुक। अल किताब प्रॉपर नाउन, दी बुक। अल मुबीन क्लियर, क्लियर। अब हम अगली आयत की तरफ चलते हैं। Inna, indeed we, anzalnahu, we have revealed it, Qur'anan Arabiyya, Quran in Arabic language, la'allakum, so that you may taqilun, understand. तो इन्ना ये 2 लफ्जों का मजमुआ है। इन्ना वो इन्ना, अन्ना, कान्ना, लैता, लाला, लाकिन्ना, 6 अल्फाज है, उनको याद करें। इन्ना बेशक, अंग्रेजी में इसको कहते हैं इंडीड, वेरीली, विदाउट डाउट। अच्छा, इन्ना साथ इसके अलिफ लग गया, नून के साथ अलिफ लग गया, तो वो जो होगा हुमा हुम के साथ दूसरा कॉलम है ना, वहां आप देखेंगे मुतकल्लिम की ज़मीर लगी होगी। तो जब आप देखेंगे आपको पता चल जाएगा इसका मतलब है बेशक हमने जमा मुतकल्लिम, नून अलिफ ना। इन्ना अंज़लना, फिर ना आ गया, हमने नाजिल किया है। हु कुरान, वाहिद मुज़क्कर गायब, जब आप वो कॉलम पढ़ेंगे हुआ हुआ हुम के साथ वाला, कुरान अरबिया। और मैंने ये अर्ज किया था इधर भी तनवीन है, इधर भी तनवीन है। ये मज़दर है, ये सिफत है, ये आगे जाके एक्सप्लेन करेंगे। ये एक कुरान है जो अरबी जुबान में नाजिल किया गया। ला अल्लाह, इन्ना, अन्ना, कान्ना, लैता, लाल, उम्मीद है, कुम का, कुमा, कुम वो ज़मीर है जो होवा हुमा हुम 14 में से, जब आप उसके साथ अटैच्ड वाली ज़मीर पढ़ोगे ना, ला अल्लाकुम, ताकि तुम ताक़िलून, ताकि तुम अक्ल से काम लो, ताकि तुम समझो। भाई इकराम साहब, अब इसका मादा देखो क्या है, आइन काफ लाम। मैंने बताया हर अरेबिक वर्ड का आपको मादा ढूंढना है। आइन काफ लाम, और वाओ नून किसके लिए आया, जमा के लिए। शाबाश, ताकि तुम सब लोग, तमाम इंसानियत को अल्लाह भी यहाँ एड्रेस कर रहे हैं, तुम सब लोग अपनी अक्ल इस्तेमाल करो। अच्छा, मैं ये क्यों नहीं कह रहा कि हम सब लोग, शाबाश, ये जो आज ही सीखा, जब वर्ब शुरू हो ना अतैन, ता से, ताकिलून, तुम सब लोग अक्ल से काम करो। शाबाश, वेरी गुड। अब हम अगली आयत की तरफ चलते हैं। नानू, we naqussu, we are going to relate alayka, upon you, ahsan al-qasas, the best of the stories, the best of the narratives, bima awhayna, as we reveal ilayka, towards you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadha al-Quran, this Quran, wa in kunta, and you
من قبلی before this لمن الغافلین among the unaware. اردو میں ترجمہ نحنو ہم نقصو بیان کرتے ہیں. اچھا اب یہ دیکھو یہ نحنو کیا ہے؟ وہی جو آپ کو 14 صیغے رٹائے ہیں میں نے وہاں پہ یہ رائل پلورل ہے ہم نقصو. اب اس کا مادہ پتہ کیا ہے کوئی بتا سکتا ہے؟ نقصو کا مادہ ہوتا ہے ہمیشہ 3 حرفی 6 حرفی. بتاؤ کوئی سواد سواد جی قاف سواد سواد. شاباش شاباش سجاد نے صحیح بتایا قاف سواد سواد. تو ایک سواد لکھا ہوا ہے تم 2 کیوں کہہ رہے ہو؟ ہاں شاباش سجاد. جب کوئی لفظ مشدد ہو اس پہ شد ہو اکرام صاحب تو پھر سمجھو کہ وہ مادہ میں 2 دفعہ ہے. شد کا مطلب وہ لفظ 2 دفعہ ہے لکھا 1 دفعہ ہوا ہے تو مادہ میں وہ 2 دفعہ ہے. تو لفظ ہے کسا یا کسو اصل میں. تو یہ نون کس چیز کی علامت ہے؟ وہ آتئین ہم بیان کرتے ہیں. وی ریلیٹ. یہ دیکھو وی ریلیٹ یہ وی لکھا ہوا ہم نون سے فرحان کیا مطلب ہے؟ ہم. تو نانو ہم اور پھر ہم بیان کرتے ہیں. الا یہ وہ ہے بیلی کاواتا من فی ان الا حرف جارہ جو حرف جارہ 11 پریپوزیشن ہے الا. اور یہ کا یہ وہ ہے ہوا ہما ہم اس کے ساتھ والا کالم پڑھو گے تو کا مل جائے گا. علیکا آپ پر آسن القصص دی بیسٹ اسٹوری بما اوحینا جیسا کہ ہم نے وحی کی نا ہم نے الیکا یہ الہ پریپوزیشن اور پروناؤن. قرآنک کتابت کو اب آپ سمجھ گئے کہ پریپوزیشن اور پروناؤن اکٹھا لکھا جاتا ہے اکثر ایسا ہوتا ہے. الیکا آپ کی طرف علیکا آپ پر آپ الیکا آپ کی طرف towards this is upon هذا القرآن. هذا کا کیا مطلب ہے؟ ہاں وہ پوائنٹر هذا القرآن اس کو کہتے ہیں اشارہ اور جس کی طرف سجاد یہ اشارہ کرے اس کو کہتے ہیں مشار الیہ. اشارہ اور مشار الیہ. تو هذا القرآن یہ اس قرآن میں ہم بیان کر رہے ہیں. وَإِذْ اور اگرچہ کنتا تا زبر تا بتایا تھا تا کا مطلب تو اگر ادھر ہوتا نا کنتو تو ہونا تھا میں. وَإِن كُنْتَ اور past tense تو تھا یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی تھی. من بیلی کاواتا من فی یہ پریپوزیشن ہو گئی. قبلی ہی یہ پروناؤن ہو گیا. لمن الغافلین اس سے پہلے آپ انویئر لا علموں میں سے تھے آپ کے علم میں یہ واقعہ نہیں تھا. اس کا مادہ کیا ہے کوئی بتائے؟ سرغافل. ہاں غین فا لام. تو یا نون کس چیز کی علامت ہے؟ جمع کی علامت ہے. اور ال کس چیز کی علامت ہے؟ ہاں یہ پراپر ناؤن. یہ معرفہ کی علامت ہے الف لام. اور غین فا لام یہ کس چیز کی علامت ہے؟ مادہ. اور یا نون جو ہے وہ جمع کی علامت ہے. اچھا آج ایک نئی بات آپ کو اور بتانی ہے اس کو بھی سمجھ لیں. وہ بڑی سادہ سی بات ہے جو پیش ہو تو اسے کون سی حالت کہتے ہیں؟ رفع نصب کے جر رفع شاباش. اور زبر کو کیا کہتے ہیں بھائی؟ نصب. اور زیر کو کیا کہتے ہیں؟ جر. رفع پیش نصب جر اور نصب زبر سوری اور جر جو ہے وہ زیر. اچھا یہ تو ٹھیک ہے کہ یہ آخر میں آتی ہے جیسے یہ حالت رفع یہ حالت رفع. اچھا یہ نصب یہ بازر بھی یہ جر. اب جو نئی بات میں آپ کو بتانے لگا کچھ الفاظ قرآن مجید میں ایسے آئیں گے جن کو کہتے ہیں نون گروپ. اچھا جب نون گروپ آئے نا تو نون گروپ میں آپ نے زیر زبر پیش نہیں دیکھنی. جیسا کہ یہ لفظ آ گیا ابھی اگلی آیت میں بھی آ رہا ہے الغافلین. اب اگر معلم یہ سوال کرے کہ بتاؤ یہ حالت رفع ہے نصب ہے یا جر ہے تو جس کو نہیں پتا ہوگا وہ کہے گا یہ نصب ہے کیونکہ زبر لگی ہوئی ہے. نہیں جب نون گروپ آ جائے نا تو اب سمجھ لو جب یا نون کے ساتھ ملی ہو یا نون کے ساتھ ملی ہو تو اس کو کہیں گے حالت نصب و جر. ابھی اتنا سمجھے کب جر اور کب نصب یہ بھی تمیز بعد میں ہوگی. فی الحال یہ ہے حالت نصب و جر. اور جب ہوگا نا واو نون میں فاصلہ ہوتا ہے ملے تو نہیں نہ ہوتے وہ ہے حالت رفع. اب 2 فیملیز علیحدہ ہوگی رفع علیحدہ ہوگی اور نصب و جر علیحدہ ہوگی. اب مجھے بتاؤ مومنون اور مومنین اس میں سے حالت رفع کون سی ہے؟ مومنون جو ہے حالت رفع ہے کیونکہ واو نون والی حالت رفع ہے اور مومنین حالت نصب و جر. غافلون رفع اور غافلین کیونکہ قرآن میں دونوں آئیں گے
تو یہ نون گروپ میں آپ نے زیر زبر پیش کو دیکھا تو خطا کھاؤ گے، تو خطا کھانی نہیں ہم نے، ہم کون سا من الخاطئین ہے، ہم تو من الخاطئین نہیں ہے اللہ کے حکم سے۔ اچھا اب آج کی آیت آ گئی، یہ تو میں پہلے پڑھا چکا ہوں۔ اب خواب شروع ہو گیا ہے، اب وہ واقعہ شروع ہو گیا ہے جو حضرت یوسف نے بیان کرنا ہے۔ اب یہ میں آیت ابھی بھی آپ سے سن لوں گا، کل میں ایسا کیا کروں گا جب 2:15 یہاں آؤں گا تو جو بچے آپ میں سے پریپیئر کر کے آئیں گے وہ ایک آیت پہلے سنایا کریں گے، میں اصلاح ہاں میں اردو میں پہلے ترجمہ کروں گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذ قال یوسف، جب حضرت یوسف علیہ السلام نے یوں عرض کی، لی ابیہ، اپنے ابا جان سے، یا اباتی، اے میرے پیارے ابا جی، انی رائیتو، بے شک میں نے دیکھا خواب میں، 11 کوكبا، ستارے، والشمس والقمر، اور سورج اور چاند، رائیتہم، میں نے انہیں دیکھا، لی میرے لیے، ساجدین، سجدے میں گرے۔ صدق اللہ العظیم۔ تو اب اس کو پہلے انگریزی میں بھی سمجھ لیں۔ اس قال یوسف لأبیہ، when Joseph speaking to his father said, Ya abati, oh my dear father, inni, indeed I saw, 11 kawkaba, stars, washamsa, and the sun, wal-qamara, and the moon, ra'aytuhum, I saw them, li, for me, sajideen, fell in prostration, وہ سجدے میں گرے ہوئے ہیں۔ اب دیکھو یہ قرآن جو آپ کو اپنی لپیٹ میں کیسے لیتا ہے۔ اب 3 ہی کہانی عربی زبان کی، یا تو کوئی حرف اسم ہوتا ہے، یا فعل ہوتا ہے، یا حرف ہوتا ہے۔ تو اب آپ مجھے بتائیں یہ اسم ہے؟ ہاں یہ اسم بھی نہیں ہے، فعل تک آپ نے جانے نہیں مجھے دیا، ڈائریکٹ جواب ہی دے دیا یہ حرف ہے، شاباش۔ کیونکہ دیکھو نا جو فعل ہوگا وہ تو 3 حرفی ہوگا، یا 3 زبریں ہوں گی یا کچھ ایسا ہوگا، اور اسم ہوگا تو یا تو اس پہ تنوین ہوگی یا ال لگا ہوگا، تو یہاں نہ تو ال لگا ہوا ہے نہ تنوین ہے، تو اس کا مطلب جب، اس کا مطلب جب، یہ حرف ہے۔ قال، کہا، یوسف، یوسف سے۔ اب یہاں ایک بات سمجھو، سجاد صاحب، اکرام صاحب، عبید اللہ بھائی، سمجھنے کی فران بات یہ ہے، قال کا مطلب ہوتا ہے ہی سیڈ، آرام، قال کا مطلب ہوتا ہے ہی سیڈ، اس نے کہا، واحد مذکر غائب، قال، اس نے کہا، قال المعلم، معلم نے کہا۔ اچھا اب قال کے ساتھ آگے اگر اسم آ جائے نا اور وہ ہو حالت رفع میں تو ہی از دی اسپیکر، پھر یہ ترجمہ نہیں کرنا اس قال جب اس نے کہا یوسف، نہیں، قال آ گیا اور اگلا حرف پیش والا ہے، اس کا مطلب وہی بندہ گل کر رہے ہیں۔ اگر آ جائے قال اللہ، اس میں اللہ از دی اسپیکر، قال الرسول، رسول صلی اللہ علیہ وسلم از دی اسپیکر۔ اس قال یوسف، جب حضرت یوسف علیہ السلام نے یوں عرض کی، عرض کا لفظ کیوں یوز کر رہا ہوں کیونکہ آگے سننے والے ابا جی ہیں، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے یوں عرض کی، لی، جب لی آ جائے نا، لیے اس کا مطلب ہے اگلا جو بھی ناؤن آ رہا ہے نا وہ لسنر ہے، وہ ایڈریسی ہے، اس سے بات ہو رہی ہے۔ ابھی ہم اردو میں فارسی کی وجہ سے فادر کو کہتے ہیں ابو، تو عرب جو ہے وہ ابھی کہتے ہیں، یا پیار آئے زیادہ تو یا اباتی، او میرے پیارے ابا جی، تا لگا دیتے ہیں۔ تو لی ابی ہی کا مطلب یہ وہی ضمیر ہے، جب آپ وہ چارٹ دوبارہ پڑھنا، اپنے ابا جی سے جب انہوں نے بات کی، لی ابی، ابا جی کون تھے؟ حضرت یعقوب علیہ السلام، اللہ کی کروڑا کروڑا پر رحمتیں ہوں، وہ بھی نبی تھے، اور ان کے ابا جی کون تھے؟ اسحاق، وہ بھی نبی تھے، اور ان کے ابا جی کون تھے؟ حضرت ابراہیم، وہ بھی نبی تھے۔ کمال ہو گیا یہ تو جب انہوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام سے یوں کہا، اب یہاں پہ ہے کوما اور انورٹڈ کوماز بگن، ڈائریکٹ سپیچ، یہ جب آپ بار بار پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گا، لکھا نہیں ہوا۔ یہ وہ جو فرحان بھائی نے سوال کیا تھا، یا اللہ، تو یا کا مطلب ہوتا ہے او سنیے پیارے، یا اباتی، او میرے پیارے ابا جی، انی، اب یہ 2 لفظوں کا مجموعہ ہے، انا، انا، کانا، لیتا، لالا، بار بار وہی لفظ آئیں گے، چارٹ یاد کریں۔ انا کا مطلب بے شک، موسٹ سرٹنلی، اور یا زیر ہی کا مطلب ہوتا ہے فرسٹ پرسن آئی، وہاں لکھا ہوا ہے اس پیج پہ دیکھیں 49 پہ، انی، جی، انہی کا کیا لفظ ہے؟ انی کا مطلب بے شک میں،
بے شک میں کیا را کا مطلب ماضی میں نے دیکھا. اچھا میں نے کیسے پتا چلا ہے؟ رائی تو تاپیش تو یہ دیکھو یہ تاپیش تو مانی میں مانی آئی فرسٹ پرسن آئی تو تاپیش تو کا مطلب کیا ہے میں نے اور ٹینس کون سا ہے ماضی چونکہ تا اینڈ پہ آئے گا یہ دیکھو نا اینڈ پہ آ رہا ہے رائی تو میں نے دیکھا احدا ترجمہ کریں احدا کا ایک احدا ایک شاباش اشارہ 10 عربی گنتی ایسے ہی چلتی ہے احدا اشارہ 11 احدا اثنان احدا ثلاثہ احدا ربع احدا خمیس اسی طرح چلے احدا اشارہ ابا جی میں نے دیکھے 11 کیا دیکھے 3 آبجیکٹس کوکبا کیا ترجمہ کریں ستارے کوکب کسے کہتے ہیں ستارے کو نجم کسے کہتے ہیں ستارے کو نجم قرآن مجید کی سورت ہے کتنے نمبر شاکر صاحب آدھا کلام الباطل اچھا 27 پارہ کا ہے سورت نمبر بتانی ہے 53 54 قمر ہے اور 55 رحمان ہے 56 واقعہ ہے اور 57 حدید ہے اور 58 قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما. قرآن سے محبت ڈیولپ ہے کیونکہ جب بھی دیکھیں خوش قسمتی کا معیار امام صاحب پتہ ہے کیا کوئی بندہ دیکھنا چاہے عمر صاحب کہ میں خوش قسمت ہوں یا بد قسمت ہوں میں خوش بخت ہوں یا بد بخت ہوں سمپل فارمولا اس کے پیچھے نص موجود ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال جو بندہ اس کتاب کے جتنا قریب ہے وہ اتنے ہی خوش بخت بس کہانی ختم. یہ ہے معیار اور یہ کمال ہے. دیکھیں نا وہ کیا فرما رہے ہیں اجیبو جب میرا بندہ مجھے پکارتا ہے میں جواب دیتا ہوں. حدیث میں آتا ہے بندہ نور الہدا جب وہ کہتا ہے کہ نور الہادی اللہ تعالیٰ کو بندہ پکارتا ہے کہتا ہے یا اللہ تو اللہ تعالیٰ 10 مرتبہ فرماتے ہیں بخاری کی حدیث ہے لبیک یا عبدی جی میرے بندے جی میرے بندے. تو ایسے خدا کو ہم بلائے یہ تو پھر محبت جو ہے ریسیپروکیٹ ہونی چاہیے. تو وہ تو کہہ رہے ہیں میں تو جواب دیتا ہوں. اچھا سورج والشمس والقمر اچھا تینوں جو ہے ان پہ حالت رفع ہے نصب ہے کہ جر ہے نصب ہے. اچھا پتہ ہے کیوں نصب ہے ہاں نصب زبر کو نصب ہی کہتے ہیں. Is this your first day کہ پہلے آئے تھے اچھا ہاں پی پی لیکن یہ زبر کو اس لیے نہیں آپ شاید بتا پا رہے ہوں گے نو پرابلم. تو نصب کا مطلب یہ ہے زبر. اچھا یہ دیکھو یہ رول لکھا ہوا ہے بھائی کل مفعول منصوب کیا مطلب ہے سمیل ارم کیا مطلب جو بھی مفعول ہوگا اس کے اینڈ پہ زبر آئے گی. تو یہ دیکھو نا یہاں پہ رائتو ورب ہے کی ویکھیا حضرت یوسف علیہ السلام نے 3 شیواں ویکھیا انہاں کیڑیاں کیڑیاں ویکھیا تارے ویکھے تے چاند ویکھیا تے سورج ویکھیا. تو یہ آبجیکٹ ہے نا مفعول ہے. تو کل مفعول منصوب تو ساروں پہ آ گئی زبریں. تو رول اپلائی ہو رہا کہ نہیں ہو رہا ہو رہا ہے. ٹائم کتنے رہ گا 5-6 منٹ رہ گئے. اچھا رائی رویا کا مطلب دیکھنا رائی تو کیا مطلب ہے ترجمہ کرو تو کا مطلب میں. تو اے یعقوب علیہ السلام میرے ابا جی رائی تو میں نے دیکھا ہم ان کو ہوا ہما ہم یہ جمع مذکر غائب تو میں نے ان سب کو دیکھا. کن کو دیکھا کوکب والشمس والقمر رأیتہم میں نے انہیں دیکھا لی لام سے لی پریپوزیشن یا میرے لیے میں نے اپنے لیے ان کو دیکھا ساجدین سجدے میں گرے ہوئے. سبحان اللہ. اس کا مادہ کیا آ رہا ہاں جب مادہ میں پوچھوں نا تو آپ نے ایسے نہیں بتانا کہ سجدون آپ نے کہنا ہے سین جیم دال یہی مادہ. تو یا نون کیا ہے جمع گئی. یہ حالت کون سی ہے شاباش عمر یہ حالت نصب و جر ہے. ادھر آپ نے اس کو نہیں دیکھنا زبر پیش نہیں. تو یہ ہے ساجدین حالت نصب و جر ہے کیونکہ یہ نون گروپ ہے. اور جب آئے گا نا مومنون کافرون مشرکون باو نون آئے گا وہ حالت رفع ہوگی. تو ساجدین جس نے یہ اعراب سمجھ لیے تو کہتے ہیں اس نے آدھی عربی سیکھ لی. تو آپ نے تو آدھی عربی سیکھ لی آپ کو تو اب سمجھ میں آ رہی ہے. اچھا اب میں جس سے پوچھوں وہ بتائے اس کا کیا مطلب ہے
ارحم جب عبیداللہ قالا کہا یوسف نے. اچھا عبیداللہ کیسے پتا چلا کہ حضرت یوسف سپیکر ہے؟ ہاں کیونکہ حالت رفع ہے. ٹھیک ہے فرحان آپ بتائیں گے لی ابی ہی کیا ترجمہ ہے؟ حضرت یوسف نے کہا لی ابی، اس کا کیا اپنے ابا جان سے. فہیم بھائی یا اباتی میرے پیارے ابا جان، اے میرے پیارے ابا. آپ گھر میں جا کے یہی کہنا پڑے او میرے پیارے، جب بھی باؤ ابا جی ایسی آیت پڑھ آئے ہیں یا اباتی اے میرے پیارے ابا جی. انی عمر بتائے انی ترجمہ بتاؤ. انی نہیں دیکھا تو یہ ہے رویا. انی انا اور یا ملا کے انی ہو گیا بے شک میں. کوئی بات نہیں. اچھا نور آپ بتائیں رائی تو دیکھا تو تاپش تو کا ترجمہ نہیں بتایا. یہ تو رہا ہو گیا دیکھا. کنے دیکھا؟ تاپش تو میں نے دیکھا. تو کا مطلب میں. رائی تو میں نے دیکھا. شاکر بتاؤ احدا نہیں وہ احدا تا تو 11 ہوئے گا. یو آر گوئنگ ٹو فاسٹ. ہاں ایک احد اللہ احد کی مطلب ایک تو احد کا مطلب ایک. ابھی یہ اشارہ امام صاحب بتائیں. اچھا نہیں وہ ادھر ہے آپ بھی تیز جا رہے ہیں آہستہ. احدا ایک اشارہ 10 اشارہ 10 وہ کہندے نے لے اسی تے انہاں نال لڑدے نہیں پے ورنہ او تے ساڈے اشر و اشیر بھی نہیں ہے. یہ پنجابی کہندے نے اشر و اشیر ساڈا 10واں حصہ بھی نہیں ہے. تو یہ اشارہ کا مطلب 10. قرآن کہتا ہے تل کا اشارۃ کاملہ. لو جی 10 پورے ہو گئے. اچھا آپ دیکھو احدہ کا کیا مطلب شاکر؟ آپ دیکھو اب نہیں بولنا ساری. اللہ احد اللہ احد. عشر کا مطلب 10. اشرا نہیں کہتے اشرا کہتے نواں اشرا شروع ہو گیا رمضان دا. ایک اشرا پھر دوجا اشرا پھر اشرا کا مطلب 10. ہن نہیں بول اشرا 10. زبردست یاد ہو گیا. اچھا یہ تو آسان والا آ گیا. اکرام یا اکرم؟ اکرام بھائی. کوکبہ شاباش. اور یہ نیکسٹ ٹو اکرام کو شمس سورج. قمر فہیم بھائی چاند. فرحان رائی تو رات ہو گیا دیکھا. تو کا کیا مطلب ہے؟ چلو آسان کر. تاپش تو میں نے دیکھا. آپ بتاؤ ہم میں نے دیکھا ہم ان کو ان سب کو ان کو ہم ہوا ہما ہم یاد کرو نا. اب جس کو یہ یاد ہو گیا ہوا ہما ہم پریپوزیشن اننا وہ تو ایسے ترجمہ کر لے گا. تو ابھی تو ہم نے یہ 30 آیات تک جانا ہے 30 لیکچرز میں. تو ابھی تو چوتھی آیت ہے. تو چوتھی آیت میں کافی کچھ آپ کو سسٹم سمجھ میں آنے لگ گیا. لیکن یہ ون سائیڈڈ محبت ہے ابھی. تو اللہ کے لیے وقت نکالیں اس کو سمجھیں. لی میرے لیے کیا کریں؟ ساجدین سجدہ میں. سجدہ یسجدو سجودن فہو ساجد. ساجد کہتے ہیں سجدہ کرنے والے کو. ساجدہ کسے کہتے ہیں؟ سجدہ کرنے والی کو. کہانی ختم ہو گئی. تو یہ دیکھو یہ this is exactly what we were looking for. اچھا اب یہ ایک شخصیت ہے ہمارے پاس فاضل صالح. یہ ریوارڈ لے رہے ہیں نا. یہ یہودی تھے عراقی عالم تھے بڑے. تو انہوں نے کہا کہ میں عربی میں پی ایچ ڈی کرنی ہے سب سے بڑی ڈگری. تو انہوں نے کہا یہ بابا جی نے انہوں نے کہا میں نے قرآن نہیں پڑھنا میں تو یہودی ہوں تو میں تو قرآن کو پسند نہیں کرتا میں قرآن نہیں پڑھنا چاہتا. تو جب یونیورسٹی میں داخلہ لیا انہوں نے کہا عربی قرآن کے بغیر نہیں ہو سکتا کیونکہ عربی کی چوٹی قرآن ہے. تو آپ یہ پھنس گئے. تو کہتے ہیں اچھا. تو پھر انہوں نے قرآن پڑھنا شروع کیا. قرآن پڑھتے پڑھتے مسلمان ہو. تو یوٹیوب پہ ان کے انٹرویو بھی موجود ہے. میں نے ان کے انٹرویو سنے ہیں. اس میں یہ بتا رہے تھے کہ جب میں نے سورہ یوسف پڑھی تو پھر میرا دل بدل گیا. تو میں نے کہا لیکن ابھی ہو سکتا ہے مجھے مغالطہ نہ لگ رہا ہو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو پڑھے ہی نہیں تھے. تو یہ کیسے وہ اتنی دانائی کی باتیں کر رہے ہیں. تو کہتے ہیں کہ جب وہاں پہ لفظ آیا امراۃ العزیز زلیخا کا شوہر تو میں نے کہا کہ میں وہاں سے ٹریول کر کے عراق سے ایجپٹ چلے گئے جہاز پکڑ کے وہاں رہے ریسرچ کی. تو پتہ چلا کہ 2000 سال پہلے جو بادشاہ ہوتے تھے ان کی بیویاں انہیں یہی کہتی تھی امراۃ العزیز. عزیز کا لقب تھا. ساری ریسرچ کرنے کے بعد واپس آئے اور واپس آ کے عالم دین بن گئے
قرآن کا ترجمہ کیا، عربی پہ قرآن کی ہیلپنگ بکس لکھ دی ہیں انہوں نے. آپ پتہ نہیں یاد ہے کہ نہیں، بہرحال صحیح لکھی ہوئی. تو کافی کام دیکھو، نور ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو بھی اپنا نور جو ہے وہ عطا کر دیں. تو یہ اللہ کی مہربانی ہے. اب آپ نے 1-2 منٹ ہے سوال کرنا تو کر لیں. فاضل صالح، فاضل صالح FADEL، فاضل صالح SALEH، فاضل صالح عراقی. تو ان کی یوٹیوب پہ لیکچرز بھی موجود ہیں. وہ لیکچرز انٹرویوز انہوں نے دیے ہیں کہ کیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میرے سینہ میں یہ داخل کیا نور ہدایت، اور میں جو ہے وہ مسلمان ہو گیا. تو سر اللہ تعالیٰ جس کو محبت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں 60 سیکنڈ، اس کو اپنے کلام کی طرف آنے دیتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا یمسہ الا المطہرون. اس کو اس کتاب کی طرف وہی روحیں آئیں گی جو پاک ہیں. تو آپ وہ پاکیزہ روحیں ہیں جن کو اللہ نے اپنے کلام کے لیے چن لیا ہے. زندگی تو دیکھو نا، جانور حیوانات بھی گزارتے ہیں، آتے ہیں، پیدا ہوتے ہیں، اپنی تگ و دو کرتے ہیں، بچے پیدا کرتے ہیں، کھاتے پیتے مر جاتے ہیں. تو ہم بھی اگر وہی کریں تو there will be no difference. لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں چنا ہے، ہماری زندگی میں ایک انقلاب برپا کیا. ہم اس قابل نہیں تھے، ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی کتاب کے قابل بنایا. یہ اس کا کرم، اسی کا کرم اور صرف اسی کا ہی کرم. تو اس پہ اللہ تعالیٰ کا ہم نحمدہ ونشکرہ ونقدرہ ونقدسہ، ہم تو اس کی تعریفیں بیان کرتے ہیں، اس کے ترانے گاتے ہیں، وہ دے اسی صدقے جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. جزاکم اللہ خیرا، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.